जिस घर में अच्छी भाभी उस घर की किस्मत जागे, बिटिया निकाल बजाए तेरा भैया नाचे। में है अरमान लुटा दूं तुझ पे अपनी जान, जो होगा देखा जाएगा। मस्ती में झूमी फजा। पाकिस्तान की फिल्मी सनत के एक माया नाज और वस्टाई गुलकार अहमद रुश्दी बड़े सगीर पाक व हिंद में किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आवाज के इस जादूगर ने रेडियो पर नगमों से अपने सफर की इब्तिदा की। उन्होंने उर्दू, गुजराती, बंगाली, भोजपुरी के अलावा कई जुबानों में गीत गाए। हो जाओगे बदनाम, होए होए होए, प्यार के दुश्मन बन के हो जाओगे बदनाम। अहमद रुश्दी की खासियत ये थी कि वो जिस फनकार के लिए गाते उसी की आवाज और उसी के अंदाज को अपनाते। आज के दौर में फिल्मों के कई मशहूर गुलकार रुश्दी को ही अपना उस्ताद मानते हैं। उन्होंने तकरीबन 583 फिल्मों के लिए 5000 से ज्यादा गाने गाए। सुनाऊं क्या अहमद रुश्दी का ताल्लुक एक क़दामत पसंद सैयद घराने से था। उनके वालिद सैयद मंजूर अहमद हैदराबाद दक्कन में अरबी और फारसी के उस्ताद थे। उनका रुश्दी के बचपन में ही इंतकाल हो गया था। रुश्दी बचपन से ही मौसीकी के शौकीन थे। उन्होंने अपना पहला गीत हिंदुस्तान की फिल्म इबरत 1951 रिलीज के लिए गाया था। फिर 1954 की एक सुहानी सुबह थी जब लोगों ने रेडियो पाकिस्तान कराची से अहमद रुश्दी की आवाज में एक नया गाना बंदर रोड से की माड़ी मेरी चली रे घोड़ा गाड़ी सुना। जब आँख मिलाना मुश्किल था, अब आँख बचाना मुश्किल है। इस गीत के न सिर्फ बोल जवाब थे बल्कि इस नौजवान गुलकार की गई ये अंदाज ने भी इस गीत को रौनक बख्शी और ये गीत दुनिया मौसीकी में हमेशा के लिए अमर हो गया। और आज भी इस गीत को उतने ही ज़ौक़ और शौक से सुना जाता है जितना कि पहले दिन सुना गया था। अहमद रुश्दी ने मौसीकी की तरबियत बाकायदे किसी उस्ताद से हासिल नहीं की थी बल्कि उनकी ये सलाहियत खुदेदाद थी। मौसीकी और गायकी उनकी रग रग में रची हुई थी। रुश्दी हिंदुस्तान के मशहूर फिल्मी गुलकार किशोर कुमार के भी आइडियल थे और किशोर कुमार ने इंग्लिस्तान में रुश्दी मरहूम के गानों पर परफॉर्म किया था। अनारी मुझे समझाते जाओ जी, हाजी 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 हाजी। उन्होंने गजल की गायकी में भी अपनी एक मुनफरिद तर्ज ईजाद की। कमो बेश 29 साल तक अहमद रुश्दी ने अपनी आवाज की बदौलत पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री पर हुक्मरानी की। दिलचस्प बात यह है कि यह नौजवान अदाकारी के शौक में फिल्म इंडस्ट्री में आया था मगर किस्मत ने इस नौजवान के नसीब में गुलकारी में शोहरत और मकबूलियत लिखी थी। इस आवाज ने पाकिस्तानी फिल्मी सनत पर हुक्मरानी करके शो बिजनेस की दुनिया में हमेशा के लिए अपना नाम अमर कर लिया। इस दौरान अहमद रुश्दी ने कमो बेश 2000 के लगभग गीत गा कर साबित कर दिया कि वो कोई आम गुलकार नहीं है। अजनबी ज़रा सोच लो, ऐसा नहीं मोहब्बत हरगिज़ बयां न होता। मैं बता दूं मेरे दिल में क्या है, छूट गया हम सफर है, खो गया कारवां। अहमद रुश्दी के ज्यादातर गाने उइद मुराद पर फिल्म बन हुए। उइद मुराद और अहमद रुश्दी में एक अहम बात ये भी सामने आई कि दोनों 1938 में पैदा हुए और दोनों का इंतकाल 1983 में हुआ और दोनों की ही 1983 की फिल्म हीरो आखिरी फिल्म साबित हुई। अहमद रुश्दी ने 1938 में हैदराबाद दक्कन के एक मुतव्वज़ घराने में आंख खोली। उनका घराना लोगों में इज्जत की निगाह से देखा जाता था। पाकिस्तान बनने के बाद ये लोग फौरन पाकिस्तान आए। अहमद रुश्दी ने पाकिस्तान आकर 1950 में रेडियो पाकिस्तान के प्रोग्राम बच्चों की दुनिया में शिरकत की। 1954 में उन्होंने फिल्म कारनामा के जरिए फिल्मी दुनिया में कदम रखा। इस गीत के जरिए अहमद रुश्दी ने सबको अपना बहुत ज्यादा गर्विदा बना लिया। उसने देखा जो तुम्हारा, ले लो नजराना, काश कोई मुझको समझाता। उनके कैरियर में हकीकी इनकलाब 1959 में आया जब उन्हें लाहौर बुलाया गया। उन्हें फिल्म राज के लिए चंद गानों के लिए मदऊ किया गया था। उन्होंने इस फिल्म के चंद गाने रिकॉर्ड करवाए जिनमें एक गीत छलक रही है मस्तिया उन्होंने जुबैदा खानम के साथ भी रिकॉर्ड करवाए जो बहुत मकबूल हुआ। यह फिल्म मोहम्मद रुश्दी के लिए कामयाबियों के दरवाजे खोलने में कामयाब साबित हुई। लाहौर फिल्म इंडस्ट्री में भी अहमद रुश्दी का जादू सर चढ़ कर बोलने लगा। कराची की तरह लाहौर में भी अहमद रुश्दी ने तेजी से अपने मद्दाहों में इजाफा करना शुरू किया। फिर जब
فلم سپیرن کے لیے احمد رشدی کی آواز میں یہ گیت پیش کیا گیا، چاند سا مکڑا گورا بدن، تو اس گیت نے پورے ملک میں دھوم مچا دی۔ اس گیت نے احمد رشدی کو مشہور اور معروف گلوکاروں کی سب میں لا کھڑا کیا۔ یہی نہیں بلکہ اس گیت پر انہیں نگار ایوارڈ بھی ملا۔ گلشن گلشن تتلی بن کر اڑتی ہو کہاں، تو ہے لیلا نئی میں ہوں مجنوں نیا۔ 1960 میں اداکار کمال کی فلم جوکر میں احمد رشدی کی آواز میں شوق آوارگی آج اس شہر میں کل نئے شہر میں بے حد مقبول ہوا۔ پھر 1961 میں فلم دل بیتاب کے گیت گول گپے والا آیا نے تو مقبولیت کے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ یہ گیت آج بھی ہر گول گپے والے کے ٹیلے پر سنائی دیتا ہے اور آج بھی بے حد مقبول ہے۔ اس گیت پر بھی انہیں نگار ایوارڈ دیا گیا۔ کی دہائی دراصل احمد رشدی کے لیے کسی چیلنج سے کم نہیں تھی، کیونکہ اس زمانے میں سلیم رضا کے ساتھ ساتھ مہدی حسن، مجیب عالم، ایس بی جون، مسعود رانا، بشیر احمد سمیت بہت سے گلوکار ان کے مد مقابل تھے۔ بہرحال خدا کی طرف سے احمد رشدی کو جو خوبصورت آواز ملی تھی اس کا انہوں نے بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے رومانوی اور ٹریجڈی گیتوں پر یکساں جادو جگایا۔ اپنی بھرپور صلاحیتوں کے ذریعے احمد رشدی نے زمانے کے تمام ہی چیلنجز کا بھرپور مقابلہ کیا۔ تمام ہی موسیقاروں نے، خاص طور پر سہیل رینا نے تو احمد رشدی کی آواز کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے کئی لازوال گیت پیش کیے۔ احمد رشدی میں اتنی صلاحیت تھی کہ وہ اپنی آواز کے ذریعے لوگوں کے چہروں پر خوشیاں بھی بکھیر سکتا تھا اور رونے پر بھی مجبور کر سکتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ جب ان کی آواز میں فلم ایک نگینہ کا یہ گیت مل گئی ہم کو پیار کی یہ منزل پیش کیا گیا تو لوگ خوشی سے دیوانے ہو گئے، اور جب اسی آواز نے فلم ارمان کے لیے ٹریجڈی گیت گایا جب پیار میں دو دل ملتے ہیں تو لوگوں کی آنکھوں میں آنسو دکھائی دیے۔ فلمی دنیا کے تمام ہی نقاد اور تجزیہ نگار اس بات پر متفق ہے کہ احمد رشدی کی آواز سب سے زیادہ عظیم رومانٹک ہیرو وحید مراد پر بھرپور انداز میں سوٹ کیا کرتی تھی۔ اس لیے لوگ یہی کہتے ہیں کہ جب بھی وحید مراد اور احمد رشدی کا ملاپ ہوا ہے تو اس شاہکار نے زبردست کامیابی حاصل کی ہے۔ احمد رشدی کے لیے 1980 کی دہائی بہتر ثابت نہ ہو سکی۔ اس دوران ان کی شہرت اور مقبولیت میں واضح کمی ہونے لگی۔ خود انہوں نے بھی اس بات کو محسوس کیا تھا کہ اب زیادہ عرصے تک گلوکاری کے میدان میں ان کی حکمرانی نہیں چلے گی۔ انہوں نے اس بات کو بھی محسوس کر لیا تھا کہ ان کی مصروفیات میں واضح کمی ہونے لگی تھی۔ انہوں نے اپنا آخری گیت بدلتی راہیں کے لیے گلوکارہ مہناز کے ساتھ ریکارڈ کروایا، جس کے بولتے آنے والوں سنو، مگر بدقسمتی سے یہ گیت فلم کے لیے ریکارڈ نہ ہو سکا۔ احمد رشدی کے کام کے ساتھ ساتھ ان کی صحت بھی گرنے لگی تھی۔ اس دوران 2 مرتبہ انہیں دل کا دورہ بھی پڑا، جس کی وجہ سے وہ کافی کمزور بھی ہو گئے تھے۔ ڈاکٹرز نے بھی انہیں گلوکاری سے منع کر دیا تھا۔ وہ بیمار رہنے لگے تھے اور 11 اپریل 1983 کی رات انہیں دل کا دورہ پڑا جو جان لیوا ثابت ہوا۔ وہ صرف 45 سال کی عمر میں ہی اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ احمد رشدی نے 1954 میں مہدی ظہیر کے گیت بندر روڈ سے کی ماڑی سے اپنا جو سفر شروع کیا تھا وہ 1983 میں آزاد حفیظ کے گیت آنے والوں سنو پر ختم ہو گیا۔ کروڑوں دلوں پر راج کرنے والی یہ خوبصورت آواز ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی۔